अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैर व आफियत से होंगे। हमारा आज का टॉपिक हिफ्ज़ कुरान की अहमियत। हज़रत अक़बा बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना, अगर रख दिया जाए कुरान मजीद को किसी चमड़े में फिर वो आग में डाल दिया जाए तो ना चलेगा। ये हदीस सनन दरामी में है। सनन दरामी हदीस की 11 मशहूर किताबों में से एक है। अगरचा ये सहाय सिता में शामिल नहीं, ताहम इसकी अहमियत से इनकार नहीं। इमाम इब्न हज्जाज अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह सनन दरामी को सनन इब्न माजा पर फौकियत देते हैं। इब्न माजा सहाय सिता में शामिल है। इस हदीस के रावी हज़रत अक़बा बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जहनी हैं। मदीने में आकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए और इस्लाम कबूल किया। फिर मदीने में ही मुकीम हो गए। उन्हें कुरान व हदीस और फ़िक़ह के साथ गहरी दिलचस्पी थी। हज़रत अक़बा बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो नामवर तीर अंदाज और माहिर फ़नूने जंग थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल में हमेशा हाजिर रहने की कोशिश करते। कुतुब हदीस में आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की 55 मरवायात हैं। कुरान मजीद अल्लाह ताला का कलाम है। अल्लाह ताला जिस तरह अपनी ज़ात में बेमिसल व बेमिसाल है, उसी तरह वो अपनी सिफ़ात में भी यकता है। जिस तरह अल्लाह ताला की अज़मत बेहद व बेहिसाब और बेपाया है, उसी तरह कलाम अल्लाह की रिफ़त शान की भी कोई इंतहा नहीं। इस हदीस में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कुरान मजीद चमड़े के अंदर रखा जाए और फिर वो चमड़ा आग में डाल दिया जाए तो आग उसको नहीं जलाएगी। गोया कुरान मजीद की बरकत से चमड़ा नहीं जलेगा और कुरान मजीद भी महफूज रहेगा। ये कुरान मजीद की मौजज़ाना शान है और मौजज़ा नबी के हाथ पर ज़ाहिर होता है। चुनाचा ये सूरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हैने हयात थी। अगरचा अब भी कई दफ़ा सुनने में आया है कि किसी जगह आग लग गई और चमड़े की जिल्द में मौजूद कुरान मजीद वहाँ महफूज रहा। शारहीन हदीस के मुताबिक इस हदीस में चमड़े से मुराद इंसान की खाल और आग से मुराद जहन्नम की आग है। चुनाचा हदीस का मतलब ये हुआ कि जिस जिस्म इंसानी के अंदर कुरान मजीद महफूज हो, उस जिस्म को दोज़ख की आग नहीं जलाएगी। जाहिर है कि जब ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार उखरवी निजात का ज़रिया है और ला इलाहा इल्लल्लाह कुरान मजीद का हिस्सा है, तो फिर पूरा कुरान तो लाज़िमन निजात का ज़रिया बनेगा। एक हदीस में आता है कि रोज़ा और कुरान बंदे की सिफारिश करेंगे और इन दोनों की सिफारिश कबूल की जाएगी। जिस शख्स ने साल साल मेहनत करके उस कलाम को अपने सीने में उतार लिया जिसे अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब मुबारक पर नाजिल किया था, तो उसकी फजीलत का क्या हाल होगा। अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, साहिब कुरान यानी हाफिज से क़यामत के दिन कहा जाएगा कि कुरान मजीद पढ़ता जा और बहशत के दर्जों पर चढ़ता जा और ठहर ठहर कर पढ़, जैसा कि दुनिया में ठहर ठहर कर पढ़ता था। बस तेरा मकाम वही है जहां तू आखिरी आयत पर पहुँचे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जो शख्स अल्लाह की किताब का एक हर्फ पढ़े, उसके लिए एक हर्फ के बदले एक नेकी है और एक नेकी का अजर 10 नेकियों के बराबर मिलता है। मैं ये नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम एक हर्फ है, बल्कि अलिफ एक हर्फ है, लाम एक हर्फ है और मीम एक हर्फ। गोया अलिफ लाम मीम पढ़ने वाले को 30 नेकियां मिलती हैं। हाफिज़ कुरान हिफ्ज़ करते हुए कुरान की आयत को बार बार पढ़ता है और नेकियां हासिल करता है। हिफ्ज़ के दौरान हाफिज़ दौरा कर इस कदर कुरान पढ़ लेता है जितना गैर हाफिज़ तकरीबन सारी उम्र में पढ़ता है।
پھر حافظ زندگی بھر چلتے پھرتے قرآنی آیات کی تلاوت کرتا رہتا ہے۔ ظاہر ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق اسے ہر حرف پر نیکی ملتی ہے۔ اندازہ کیجئے وہ تلاوت قرآن کے ذریعے زندگی بھر کتنی نیکیاں کما لیتا ہے۔ قرآن مجید ایک سخین کتاب ہے اور اسے زیر زبر کی رعایت کے ساتھ یاد کرنا اور پھر اسے یاد رکھنا بظاہر ایک مشکل کام معلوم ہوتا ہے، مگر اللہ تعالیٰ نے معجزانہ طور پر اسے آسان کر دیا ہے۔ چھوٹی عمر کے بچے کو حفظ قرآن پر لگا دیا جاتا ہے تو وہ 2-3 سال میں پورا قرآن حفظ کر لیتا ہے۔ اپنے ارد گرد میں دیکھیے کتنے ہی بچے ہیں جو حافظ ہیں۔ اگر حفظ قرآن مشکل ہوتا تو بچے کیا بڑے بھی اس کو حفظ نہ کر سکتے، مگر ایسا نہیں ہے۔ ہمارے معاشرے میں ہزاروں کی تعداد میں بچے، بوڑھے اور جوان حافظ قرآن موجود ہیں۔ حضرت سعید بن سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد نقل کرتے ہیں، قیامت کے دن اللہ کے کلام سے بڑھ کر کوئی سفارش کرنے والا نہیں ہوگا، نہ کوئی نبی، نہ کوئی فرشتہ اور نہ کوئی اور۔ حدیث میں آتا ہے کہ قرآن مجید وہ سفارش کرنے والا ہوگا کہ اس کی سفارش رد نہیں کی جائے گی۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قرآن مجید ایسا شافی ہے جس کی شفاعت مقبول ہے، اور ایسا جھگڑالو ہے کہ جس کا جھگڑا تسلیم کر لیا جائے گا۔ سورہ الملک کے فضائل میں منقول ہے کہ اس نے ایک بندے کے حق میں اللہ کے حضور سفارش کی تو وہ بخش دیا گیا، جبکہ حافظ تو وہ ہے جسے صرف سورہ ملک نہیں بلکہ قرآن مجید کی 114 سورتیں یاد ہیں اور وہ ان کی تلاوت کرتا رہتا ہے۔ اس طرح وہ تمام آیات و سورت کے فضائل سے مالا مال ہوتا رہتا ہے۔ حضرت معاذ جہنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص قرآن پڑھے اور اس پر عمل کرے اس کے والدین کو قیامت کے دن ایک تاج پہنایا جائے گا جس کی روشنی آفتاب کی روشنی سے بھی زیادہ ہوگی۔ اگر وہ آفتاب تمہارے گھروں میں ہو تو پس کیا گمان ہے تمہارے اس شخص کے متعلق جو خود اس کا عامل ہو۔ حافظ کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ وہ قرآن مجید کے معنی اور مطالب سے آگاہ ہو، اس کے احکام پر عمل پیرا ہو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے قرآن پڑھا پھر اس کو حفظ کیا اور اس کے حلال کو حلال جانا اور حرام کو حرام سمجھا، حق تعالیٰ اس کو جنت میں داخل فرمائیں گے اور اس کے گھرانے میں سے ایسے 10 افراد کے بارے میں اس کی شفاعت قبول کریں گے جن کے لیے جہنم واجب ہو چکی ہو۔ یہ کتنا بڑا اعزاز ہے جو حافظ کو حاصل ہو گیا۔ یہاں یہ بات یاد رہے کہ مشرک اور کافر کو کسی طرح کی سفارش نفع نہ دے گی، کیونکہ ان کے بارے میں قرآن مجید میں فیصلہ ہو چکا کہ ان کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ بہرحال حافظ قرآن کو قرآن مجید کی حفاظت حاصل رہے گی۔ قرآن مجید کی برکات دنیا کی زندگی میں بھی اسے ملیں گی اور قبر اور حشر میں بھی قرآن مجید اس کے لیے سختیوں سے بچاؤ کا ذریعہ بنے گا۔ حافظ قرآن کے لیے حفظ قرآن بہت بڑا اعزاز ہے۔ وہ جب فوت ہوگا تو قرآن اپنے سینے میں محفوظ لے کر قبر میں جائے گا۔ سورہ التغابن میں قرآن مجید کو نور کہا گیا ہے۔ نور ایک خوبصورت لفظ ہے جو خوبی، اچھائی، خیر، عمدہ اخلاق اور حسن و جمال کے معنوں میں مجازاً استعمال ہوتا ہے، مگر اس کا اصل معنی تو روشنی ہے۔ ظاہر ہے جو شخص پورا قرآن یعنی نور اپنے سینے میں لے کر قبر میں جائے گا تو وہاں اس کی قبر قرآن کے نور سے منور ہو جائے گی اور اسے کسی طرح کی ظلمت کا سامنا نہ کرنا پڑے گا، اور پھر حشر کے روز بھی یہی قرآن اس کی نجات کا باعث بنے گا۔ امید کرتا ہوں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرہ۔